वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो UN जनरल असम्बली से खिताब किया उसमें उन्होंने भारत को बड़े सख्त जवाब दिए। नेतन्याहू की तकरीर का बाइकाट, पूरा हाल खाली, पूरी दुनिया से आवाज़ बुलंद हुई है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाजरीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो UN जनरल असम्बली से खिताब किया उसमें उन्होंने भारत को बड़े सख्त जवाब दिए और जो जंग जीती है पाकिस्तान ने उसमें उन्होंने UN जनरल असम्बली में फील्ड मार्शल और एयर चीफ दोनों के नाम लेके तारीफ़ की है। क्या बात है, ज़बरदस्त। फिर नेतन्याहू की तकरीर का बाइकाट, पूरा हाल खाली, हूटिंग, ये उसके जो इसराइल के मज़ालिम हैं पूरी दुनिया से आवाज़ बुलंद हुई है। फिर शहबाज शरीफ साहब और ट्रंप साहब की जो मुलाकात थी उसमें जो बेतकल्फ़ी नज़र आई, ट्रंप साहब ने उन्हें क्या कहा मुलाकात के बाद, मैं अंदर की बात आज आपको बताऊंगा। फिर इंडियन सहाफ़ी को हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने कैसे लाजवाब किया कि वो शर्मिंदा हो गया, ये भी मैं आपको बताऊंगा। फिर न्यू जर्सी क्यों गए थे प्राइम मिनिस्टर, ये भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, रात को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने UN जनरल असम्बली से एक बड़ा हिस्टोरिकल ख़िताब किया। उन्होंने तमाम एरियाज़ कवर किए मुख्तसर वक्त में। उन्होंने भारत के साथ जो जंग हुई उसका बड़ा तफसील से ज़िक्र किया और कहा कि पहलगाम वाक़या के बाद हमने इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन की पेशकश की, उसका इंडिया ने ये हमला करके जवाब दिया, मासूम बच्चों को निशाना बनाया, मसाजिद को निशाना बनाया। लेकिन जब हमने जवाब दिया तो फिर इंडिया की चीखें निकलीं, इंडिया परेशान हुआ, ट्रंप के पास गया और सीज़ फायर हुआ। फिर उन्होंने वही पहले 6 तैयारों की बात करते थे, कल पहली मरतबा उन्होंने 7 भारतीय तैयारे गिराए जाने की बात की है। फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की, उसको दुनिया को अप्रिशिएट करना चाहिए कि हमने जंग जीती है लेकिन हम अमन चाहते हैं और भारत की भी अमन की तरफ आए। सिंध ताश माहिदा मुअत्तल करने की भी उन्होंने मजम्मत की और कहा कि ये लाइफ लाइन है पानी पाकिस्तान के लिए। सदर ट्रंप की तारीफ़ भी उन्होंने की, बनती भी है तारीफ़ सीज़ फायर कराने पे। आर्मी चीफ जनरल आसम मनीर की तारीफ़ की, ज़हीर बाबर सिद्धू साहब जो एयर चीफ हैं, जो हमारे बहुत बड़े हीरो हैं पाकिस्तान के, उनकी तारीफ़ की। तो सारा फिर कश्मीर के अंदर जो मज़ालिम हो रहे हैं उसकी उन्होंने तज़किरा किया, उसका सारा मामला बताया और इंडिया को बेनकाब किया इंटरनेशनल फोरम पे। बड़ी अच्छी और जामिया तकरीर थी और पहली दफ़ा वहाँ मैंने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी सुने, बड़ी खुशी हुई। अता तारड़ साहब बड़े एक्टिव थे, इसमें उनका बड़ा किरदार मुझे दिखाई दिया। फिर और ख़ुशी की बात हुई कि हमारे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब फ़लस्तीन का मफलर पहन के बैठे हुए थे, जिस पे इसराइलियों को बड़ी तकलीफ़ होती है। मैं दूसरे मौजू पर जाने से पहले नेतन्याहू का तज़किरा करता हूँ। चलो, पिछले साल भी उनकी तकरीर बाइकाट हुआ था और इस साल तो जो बाइकाट हुआ वो तारीखी, तकरीबन पूरा हाल खाली हो गया था, वोटिंग हो रही थी, नारे लग रहे थे इसराइली मज़ालिम के ख़िलाफ़, फ़लस्तीनियों में जो कुछ कर रहा है, और वो खाली हाल में ख़िताब किया उसने। अब भी उसको शर्म नहीं आ रही कि मज़ालिम बंद कर दे, जुल्म बंद कर दे, और कर रहा है। बहरहाल देखते हैं आगे क्या होता है। फिर नाज़रीन, मैं ज़िक्र करता चलूँ, शहबाज शरीफ साहब जब UN जनरल असम्बली के इजलास में आए तो एक जगह बनी हुई है, वहाँ मीडिया खड़ा होता है और वहाँ से वो आगे से गुजर के जाते हैं, क्वेश्चन किया जाता है। इसने दूर से इंडियन सहाफ़ी ने सवाल किया, ANI उनकी एक न्यूज़ एजेंसी अदारा है, और उन्होंने वही मोदी वाला सवाल किया, गोदी मीडिया वाला सवाल किया
کہ کیا پرائم منسٹر آپ اس پہ بات کریں گے جو پاکستان انڈیا میں کراس بارڈر ٹیررزم کر رہا ہے؟ اس پہ میں شاباش دوں گا شہباز شریف صاحب کی، ویل ڈن کہوں گا۔ انہوں نے انڈین صحافی کو جواب دے کے لاجواب کر دیا۔ انہوں نے کہا آپ کا سوال بڑا اچھا ہے، ہاں جو انڈیا کراس بارڈر ٹیررزم پاکستان میں کر رہا ہے ہم اس کا مقابلہ بھی کر رہے ہیں، اس کا خاتمہ بھی کر رہے ہیں۔ پھر اس صحافی کی میں نے وہاں چیک کیا، جو پاکستانی صحافی گئے ہوئے تھے، باقی لوگوں سے پوچھا، اس کی شکل دیکھنے والی تھی، نوست برت تھی اس کی شکل پہ۔ تو شہباز شریف صاحب ویل ڈن، یہ پاکستان کی آپ نے صحیح کیس لڑا۔ پھر ناظرین معاملہ ہے شہباز شریف صاحب کی جو صدر ٹرمپ سے ملاقات ہوئی، اس میں نے کل بھی ذکر کیا، بے تکلفی سے ایسے گفتگو کر رہے تھے جیسے پرانے دوست ہوں، کلاس فیلو ہوں۔ تو مجھے بات پتہ چلی ہے کہ جب باضابطہ ملاقات ختم ہو گئی اور تو صدر ٹرمپ نے کہا کہ آئیں پرائم منسٹر، میں نے وائٹ ہاؤس میں ایک روز گارڈن بنایا ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑی زبردست لک ہے اس کی، میں وہ آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ تو جنرل عاصم منیر صاحب اور پرائم منسٹر صاحب اور ادھر لے گئے، ٹرمپ صاحب گپ شپ لگاتے ہوئے، ہنسی مذاق کرتے ہوئے، بے تکلفی دکھاتے ہوئے، وہ انہوں نے دکھایا۔ پھر انہوں نے اشارہ کیا، وہ دیکھیں جی وہ ایک شاپنگ مال بڑا بن رہا ہے، یہ بھی میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، وہ میرا ہے، یعنی اپنا ایک پلازا بنا رہے ہیں۔ ٹرمپ ٹاور آپ کو پتہ ہے امریکہ میں بڑے مشہور ہیں، بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں، ہوٹل ہیں ان کے۔ تو میں بات جو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ شہباز شریف صاحب کی اس سے پہلے کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی ٹرمپ صاحب سے۔ تو بے تکلفی دیکھیں نا، ایسی لگ رہی جیسے بچپن کے دوست ہوں، کوئی کلاس فیلو رہے ہوں۔ شہباز صاحب وہ جو کرتے نا، یہ والا کسی کو شاباش دینی ہو تھپکی لگاتے ہیں بازو پہ، تو وہ بھی ٹرمپ صاحب کے ساتھ کر رہے تھے۔ تو بڑی یہ شہباز صاحب جولی پن میں تھے اور بڑی اس کی ملاقات۔ پھر شہباز شریف صاحب لندن جانے سے پہلے نیو جرسی گئے ہیں، راجہ کبیر صاحب ہیں ان کے بڑے دوست ہیں۔ تو نیو جرسی پتہ ہے جنہوں نے امریکہ دیکھا ہوا ہے، نیو یارک سے کچھ فاصلے پر ہے، بڑا خوبصورت علاقہ ہے، بڑا زبردست جگہ ہے نیو جرسی۔ میں بھی کئی مرتبہ گیا ہوں وہاں، میرے کئی دوست عزیز رہتے ہیں۔ تو وہاں انہوں نے پریس ٹاک کی ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ٹرمپ سے ملاقات پر ہم مطمئن ہیں۔ ٹیررزم پہ بات ہوئی ہے، معیشت پہ بات ہوئی ہے، انویسٹمنٹ پہ بات ہوئی ہے، اے آئی پہ بات ہوئی ہے، سارے انہوں نے بتا دیے، دعوت بھی انہوں نے دی۔ تو یہ بھی پھر انہوں نے یو این جنرل اسمبلی میں جو اپنے خطاب کا تھا اس کی بھی کچھ باتیں دہرائیں۔ تو بڑی شہباز صاحب کا یہ وزٹ جو تھا بڑا کامیاب رہا۔ پھر آپ دیکھیں کہ چین کے پرائم منسٹر سے ان کا آمنا سامنا ہوا تقریر کے بعد، تو وہاں چینی پرائم منسٹر لی چیانگ نے بھی اپریشیٹ کیا شہباز شریف صاحب کی تقریر کو، کیونکہ باقی تقریر الگ، انہوں نے چینی صدر شی جی پنگ کا نام لے کے ان کی تعریف کی اور ان کے ویژن BRI کو اپریشیٹ کیا۔ یہ بھی بڑی زبردست بات تھی نا۔ اور سی پیک کا جو پروجیکٹ چل رہا ہے چین کے ساتھ، حالانکہ بعض پروپیگنڈا عناصر یا پروپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں کہ امریکہ سے ہمارے تعلقات ٹھیک ہوئے ہیں تو چین کے ساتھ یہ ہو جائے گا، تو وہ خدشات ایسے ہی خیالی پلاؤ جو بنائے جاتے ہیں۔ بہرحال اس وزٹ کا بڑے اثرات پڑیں گے آگے چل کے۔ امریکی وزیر خارجہ پاکستان آ رہے ہیں ایک آدھ مہینے کے اندر، امریکی پریزیڈنٹ کو دورہ پاکستان کی دعوت دے گی جو انہوں نے قبول کیا ہے، تو ہمیں اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔